बगदाद की गलियों में एक फकीर जिसके बदन पर फटे पुराने कपड़े थे, भूख और फाके के आलम में शहर भर में आवाजें लगा रहा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और आप लोग हमारे चैनल को देख रहे हैं फर्स्ट रिएक्शन लास्ट रिएक्शन। आज की जो हमारी इस्लामिक रिएक्शन वीडियो है वो रोहिल वाइस की वीडियो है जिस पे मैं रिएक्शन देने वाला हूँ। तो वीडियो का टाइटल है बगदाद की तबाही और एक फ़कीर की बद्दुआ। जब बगदाद के लोगों ने इंसानों का गोश्त खाया। तो बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है और चल के इस वीडियो को देखते हैं। बगदाद की गलियों में एक फकीर जिसके बदन पर फटे पुराने कपड़े थे, भूख और फाके के आलम में शहर भर में आवाजें लगा रहा था। उसकी आवाज में दर्द और मायूसी का उनसर था। कोई है ईमान वाला जो इस भूखे फकीर को एक वक्त का खाना खिला दे, मगर उस पूरे शहर में जो अपनी खुशहाली, तिजारत और अजमत के लिए मशहूर था, ऐसा कोई ना था जो उस फकीर को एक लुक़मा दे सके। फकीर की आंखों में भूख की तेज नजर आ रही थी और जिस्म में कमजोरी के आसार। जब उसने देखा कि उसकी आवाज किसी के दिल को नहीं छू रही, उसने हाथ उठाकर बद्दुआ दी, ए अर्श के मालिक, आज बगदाद में कोई ऐसा नहीं जो तेरे दिए हुए रिस्क से मुझे खाना दे सके। फकीर की बद्दुआ जब फिजा में गूंजी तो बगदाद, जो एक जमाने में दुनिया का सबसे बड़ा तिजारती मरकज था, एक अजीम कहत की जद में आ गया। न सिर्फ शहर बल्कि पूरा इराक उस कहत की लपेट में आया। दजला का पानी कम हो गया, जमीनों पर बीज नहीं उगे और बगदाद में खुशहाली का हर निशान मिट गया। लोग एक लुक़मे के लिए तरसने लगे और कई खानदानों ने खुदकुशियों का रास्ता अपना लिया। ये 334 हिजरी और 747 ईस्वी का जमाना था। आखिर ऐसा हुआ क्या था बगदाद में? बगदाद की ज़राअत दजला के पानी पर मुनहसर थी, जो उस इलाके की ज़राई सरगर्मियों के लिए ज़रूरी था। लेकिन 947 ईस्वी में दजला का पानी गैर मामूली हद तक कम हो गया, जिससे ज़राअत का पूरा निज़ाम मुतासर हो गया। दजला का पानी कम होने की वजह से न सिर्फ पानी की फराहमी मुश्किल हो गई, बल्कि उसके साथ साथ नहरों और आबपाशी के निज़ाम की हालत भी बहुत ख़राब हो गई। यह न सिर्फ खेतों के लिए नुकसानदेह साबित हुआ, बल्कि उससे ज़मीन की ज़रखेज़ी भी मुतासर हुई, जिससे फसलें नहीं उग सकी। इराक का मरूफ ज़रखेज़ मैदान, जो कभी अजीम तरीन फसलों की पैदावारी सलाहियत का हामिल था, अब कहत का शिकार हो गया। अब्बासी खिलाफत का खराजी निज़ाम उस दौरान बदअनवानी और बद इंतज़ामी का शिकार हो चुका था। हुकूमत ने किसानों से इतने भारी खराज वसूल किए कि किसानों के लिए ज़मीनों की देखभाल और उन पर फसलों की उगाही मुमकिन न रही। खराज के बदले में किसानों को मुनासिब मुराद या इमदाद नहीं दी गई। इससे न सिर्फ किसानों की मईशत मुतासिर हुई, बल्कि ज़रई पैदावार में भी कमी आई, जो उस कहत के मरकज़ी असबाब में शामिल थी। इस बद इंतज़ामी ने हुकूमत के इंतज़ामी ढांचे की कमज़ोरी को ज़ाहिर किया, जिसने बहरान को मज़ीद बढ़ा दिया। बहरान के दौरान ताजरों ने ज़रूरी अशिया की ज़ख़ीरा अंदोज़ी शुरू कर दी। ख़ास तौर पर अनाज जैसे आटे की कीमतें आसमान को छूने लगी। एक बोरी आटा 4800 दिरहम तक पहुँच गया, जो उस दौर में आम लोगों की पहुँच से बाहर था। जब आवाम को ज़रूरत थी, ताजर मुनाफे के चक्कर में रहे और बुनियादी ज़रूरियात की अशिया मार्केट में नहीं आई, जिसकी वजह से गरीब आवाम मजीद मुश्किलात का शिकार हो गए। इस ज़ख़ीरा अंदोज़ी ने आवाम के दरमियान मायूसी और गुस्सा पैदा किया, क्योंकि एक तरफ तो कहत था और दूसरी तरफ ताजरों का मुनाफाखोरी का अमल जारी था। इस कहत के पस मंज़र में मौसमियाती तब्दीलियाँ भी अहम किरदार अदा कर रही थीं। खुशगसाली और मौसमी उतार चढ़ाव ने ज़राअत पर पहले से मौजूद दबाव को मज़ीद बढ़ा दिया। इराक, जो अपने ज़रखेज़ मैदानी इलाकों की वजह से मशहूर था, अब उन कुदरती अवामल की वजह से अपनी ज़रई खुद कफालत से महरूम हो गया। इसके अलावा तवील मुद्दती मौसमी असरात ने ज़रई ज़मीनों की ज़रखेज़ी को ख़त्म कर दिया और खेती की पैदावार को गैर मामूली हद तक कम कर दिया। कहत ने समाजी सतह पर भी संगीन असरात मुरतब किए। जब लोगों को रोटी का एक लुक़मा तक नसीब नहीं हो रहा था, तो उन्होंने गैर अखलाकी और मुजरिमाना सरगर्मियों की तरफ रुख किया। चोरी, लूट मार और हत्या के इंसानों को खाने तक के वाक़यात तारीख़ में दर्ज हुए। ऐसा होता जब कोई मर जाता, दूसरे इंसान उसका गोश्त खाकर उसको आग पर पकाते और इंसानों का गोश्त खाने लगे। कई लोग अपने प्यारों की लाशें दफनाने की इस्तिताअत नहीं रखते थे और वो गलियों में पड़ी रहती थीं।
اس دوران سماجی روابط ٹوٹ گئے اور شہر میں افراتفری اور بے چینی پھیل گئی۔ قحط کے دوران بہت سے لوگ دیہاتوں سے شہروں کی طرف ہجرت کرنے لگے، لیکن شہروں میں بھی حالات کچھ بہتر نہیں تھے۔ بغداد جو علم و ثقافت کا مرکز تھا، اب ایک انسانی المیہ کا شکار ہو گیا۔ لوگ شہر میں جا کر بھی بدتر حالات کا سامنا کر رہے تھے۔ حکومت کی طرف سے کوئی مؤثر امداد نہیں آئی اور عوام کی حالت ہزار بد سے بدتر ہوتی گئی۔ تاریخی حوالوں کے مطابق بغداد کی گلیوں میں ہزاروں افراد بھوک اور بیماریوں سے مر گئے۔ بے روزگاری اور مایوسی کا یہ عالم تھا کہ کئی افراد نے خودکشیوں کا راستہ اپنایا۔ ابن مسکویہ نے اپنی تحریروں میں ذکر کیا کہ قحط کے دوران بغداد میں کئی علاقوں میں اجتماعی خودکشیوں کے واقعات رونما ہوئے۔ اس کے علاوہ لوگوں کو درختوں کے پتے اور جانوروں کی باقیات تک کھانے پر مجبور ہونا پڑا۔ یہ سب بغداد کے حالات کی سنگینی کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ قحط عباسی خلیفہ المتقی باللہ کے دور میں آیا، لیکن خلافت کی جانب سے اس بحران کے حل کے لیے کوئی مؤثر اقدامات نہیں کیے گئے۔ حکمرانی طبقہ عوام کی حالت ازار سے بے خبر رہا اور اس سنگین صورتحال کو نظر انداز کیا۔ اس کے نتیجے میں عباسی خلافت کا زوال شروع ہوا، جو بعد میں مزید گہرا ہو گیا۔ یہ قحط نہ صرف قدرتی عوامل کا نتیجہ تھا، بلکہ حکومت کی ناکامیوں کی بھی ایک واضح مثال بن کر سامنے آیا۔ جیسے ہی قحط نے بغداد کو اپنی لپیٹ میں لیا، غریب عوام کی زندگی اجیرن ہو گئی۔ وہ جو کبھی خوشحال تھے، اب ایک نوالے کے لیے ترسنے لگے۔ ہر طرف افلاس، بھوک اور بیماری کا راج تھا۔ لوگ مر رہے تھے، ان کی لاشیں گلیوں میں پڑی رہتی تھیں اور دفنانے کے لیے وسائل تک موجود نہ تھے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب اللہ کی جانب سے غضب کی لہر نے بغداد کو نشانہ بنایا۔ یہ قحط ایک عبرت تھا جو ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ کا انتقام بہت سخت ہوتا ہے۔ جب حکمران عوام کی فلاح و بہبود کے بجائے اپنی دولت کو بڑھانے میں لگ جائیں اور غریب عوام کی حالت کو نظر انداز کریں، تو اللہ کی مدد کبھی نہیں آتی۔ بغداد میں جب حکومتی ظلم اور بد انتظامی اپنی انتہا کو پہنچ گئی، اللہ نے اس شہر کو قحط اور مصیبت کی شکل میں سزا دی۔ یہ صرف ایک قحط نہیں تھا، بلکہ ایک عذاب تھا جو لوگوں کے اعمال کا نتیجہ تھا۔ آج ہم اس وقت میں جی رہے ہیں جب دنیا بھر میں مہنگائی، بے روزگاری اور غریبوں کا استحصال اپنی انتہاؤں کو پہنچ چکا ہے۔ سرمایہ دارانہ نظام اور حکومتی بدعنوانی نے عوام کی زندگیوں کو اجیرن بنا دیا ہے۔ ہمارے معاشرے میں بھی وہی بے حسی، ظلم اور استحصال نظر آتا ہے جو بغداد کے حکمرانوں نے غریبوں کے ساتھ کیا تھا۔ آج جب ہر طرف مہنگائی کی لہر بڑھتی جا رہی ہے، تو غریب عوام اپنی بنیادی ضروریات پوری کرنے کے لیے ترس رہے ہیں۔ کھانے پینے کی چیزیں مہنگی ہو چکی ہیں اور لوگوں کو علاج تک کی سہولت نہیں مل رہی۔ حکمران اور بڑی کمپنیاں اپنی دولت میں اضافہ کر رہی ہیں، لیکن عوام کی حالت بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ یہ صورتحال ہمارے لیے ایک سنگین انتباہ ہے کہ جب تک ہم اللہ کی رضا اور انصاف کی طرف نہیں بڑھیں گے، یہ مصیبتیں کم نہیں ہوں گی۔ جیسے بغداد کے قحط نے یہ ثابت کیا کہ ظلم اور استحصال کی قیمت ہمیں بھگتنا پڑتی ہے، بالکل ویسے ہی اگر ہم نے اپنے معاشرتی اور اقتصادی نظام کو درست نہ کیا تو اللہ کا عذاب کسی بھی وقت ہم پر نازل ہو سکتا ہے۔ یہ وقت ہمارے لیے ایک سنگین سبق ہے۔ قحط اور مصیبتوں کا سامنا کرنے کے بعد بغداد میں حکومتی نظام نے عبرت حاصل نہ کی اور نہ ہی اس نے اپنی پالیسیوں میں تبدیلی کی۔ یہی وجہ ہے کہ بغداد کا زوال شروع ہو گیا اور وہ عظمت جو کبھی اس شہر کی شان تھی ہمیشہ کے لیے مٹ گئی۔ ہمیں اپنے معاشی، سماجی اور اخلاقی حالت کا جائزہ لینا ہوگا۔ اگر ہم نے اپنی دولت کا غلط استعمال کیا، اگر ہم نے غریبوں کے حقوق کو پامال کیا، اگر ہم نے ظلم کو بڑھاوا دیا، تو ہمیں یہ نہ بھولنا چاہیے کہ اللہ کی تقدیر تو دوستو یہ تھی روہل وائس کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو میں ہمارے لیے بہت ہی بڑا سبق ہے، اگر ہم اس سے سبق حاصل کریں تو انشاءاللہ دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر ابھی تک آپ نے فرسٹ ریئیکشن لاسٹ ریئیکشن کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کر دیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ شکریہ۔